मोमिनीन किराम, आज शब शहादत हज़रत सैयद शुहदा हमज़ा अलैहिस्सलाम है और शब वफ़ात हज़रत शाह अब्दुल अज़ीम हसनी है। शब जुमा है, यानी दुआ की रात है, ज़ियारत इमाम हुसैन की शब है। इस शब में खुदावंद आलम ने हमें तौफ़ीक़ इनायत की है कि एक मरतबा हम जमा हो जाएं और लॉकडाउन के इस टाइम में ऑनलाइन हम दुआ का प्रोग्राम रख सकें। और दुआए तवस्सुल का हमने प्रोग्राम रखा है ताकि हमारे घरों में बरकतें आएँ, बलाओ मुसीबत से खुदावंद आलम हमें निजात इनायत करे। खुसूसन जो ये कोरोना बीमारी है, इस बीमारी से हमें निजात इनायत करे। मोमिनीन अपने इस दुआ में मरहुमीन को न भूलें। जिनके वालदैन इस दुनिया से गुज़र चुके हैं वो अपने वालदैन के लिए ज़रूर मग़फ़िरत की दुआ करें। ये दुआ बरगुज़ार की जा रही है ख़ानवादे के साथ, ताकि घर में मन में शांति आए और खुदावंद आलम से हम मिलकर दुआ करें कि तमाम मुसीबतों को, बलाओं को और परेशानियों को मोमिनीन से दूर रखे। जिनके वालदैन या घर से कोई इस दुनिया से गुज़र चुके हैं, चूँकि इस बीमारी में बहुत से मोमिनीन गुज़र गए हैं, बहुत से मुहिब्बान अहले बैत इस दुनिया से गुज़र गए हैं, खुसूसन उलमाए किराम इस दुनिया से गुज़र गए हैं। लिहाजा उनकी रूह की तस्कीन के लिए और मग़फ़िरत के लिए ऑनलाइन ये प्रोग्राम हो रहा है। जैसा कि मैंने अर्ज़ किया, आज शब जुमा है, शब इबादत है, शब ज़ियारत है और ख़ुसूसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की आज शब है। लिहाजा चलते हैं तमाम मोमिनीन की जानिब से, तमाम मुहिब्बीन अहले बैत की जानिब से दिल को सुकून पहुँचाने के लिए, जिनके दिल परेशान रहते हैं, मुस्तरिब रहते हैं, ख़ुसूसन घर में बरकत के लिए, और इस बीमारी को जो पूरी मानवता को और इंसानियत को परेशान करके रखे हुए है, इस बीमारी से मोमिनीन को शफा और इससे दूर रखने के लिए हम परवरदिगार से अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम और आइम्माए मासूमीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम से तवस्सुल करते हैं। तो चलिए अपनी जानिब से, अपने मरहुमीन की जानिब से हम दुआ शुरू करते हैं। हमारे इस प्रोग्राम में सरज़मीन हिंदुस्तान से लेकर सरज़मीन नेपाल के मुतअद्दिद शहरों के लोग जुड़े हुए हैं। लिहाजा सभी शिरकत करने वालों का हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं और इसी तरीके से हमारे साथ जुड़े रहें और मजहबी प्रोग्राम में शरीक होकर सवाब दारैन हासिल करें। यही बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका व अतवज्जहु इलैका बिनबिय्यिक नबीर रहमा मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि या अबल कासिम या रसूल अल्लाह या इमाम रहमा या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफअना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाका बैन यदै हाजातिना या वजीहान इंदल्लाह इश्फा लना इंदल्लाह या वजीहान इंदल्लाह इश्फा लना इंदल्लाह या अबल हसन या अमीर अल-मुअमिनीन या अली इब्न अबी तालिब या हुज्जतल्लाहि अला खल्क़े या सय्यदना व मौलाना इन्ना
توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. खुदाया हम तुझे वास्ता देते हैं अहले बैत अत्हार अलैहिस्सलाम का, खुसूसन हम तुझे वास्ता देते हैं हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का। पाक परवरदिगार, जो मोमिनीन परेशान हाल हैं उनकी परेशानियों को दूर फरमा। मेरे महबूब शिकस्ती पहलुए ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का वास्ता, जो बीमार है उसको शिफाए कामिल व आजिल इनायत फरमा। मेरे महबूब हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की इस्मत का वास्ता, मेरे महबूब तेरे इस हबीबा का वास्ता जो परेशान हाल हैं, खुसूसन जिनके इस दुनिया से गुज़र चुके हैं अज़ीज़ व अक़रबा, उनके मरहूमीन को जवारे आइम्मा में जगह इनायत फरमा। या फ़ातिमत ज़हरा या बिन्त मुहम्मद या क़ुर्रत ऐनिर रसूल या सय्यदतना व मौलातना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिकी इलल्लाह व क़द्दमनाक बैन यदै हाजातिना या वजीहतन इंदल्लाह इश्फ़ई लना इंदल्लाह या वजीहतन इंदल्लाह इश्फ़ई लना इंदल्लाह या अबा मुहम्मद या हसन इब्न अली अय्युहल मुज्तबा या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाहि अला खल्क़ि या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाक बैन यदै हाजातिना या वजीहन इंदल्लाह इश्फ़अ लना इंदल्लाह या वजीहन इंदल्लाह इश्फ़अ लना इंदल्लाह या अबा अब्दिल्लाह या हुसैन इब्न अली अय्युहा शहीदो या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाहि अला खल्क़ि या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाक बैन यदै हाजातिना या वजीहन इंदल्लाह इश्फ़अ लना इंदल्लाह या वजीहन इंदल्लाह इश्फ़अ लना इंदल्लाह या अबल हसन या अली इब्न अल हुसैन या ज़ैनल आबिदीन या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाहि अला खल्क़ि या सय्यदना व मौलाना
إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباقر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي بن موسى الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا جعفر يا محمد بن علي
أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي بن محمد أيها الهادئ النقي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ के एहतराम में आप हज़रात खड़े हो जाइए और फिर दुआ को हम इदामा देते हैं इंशाअल्लाह। या वसी अल हसन वल खलफ अल हुज्जा अय्युहल काइमुल मुंतज़रुल महदी या इब्ना रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाहि अला खल्क़ि या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाका बैन यदै हाजातिना या वजीहान इंदल्लाह इश्फ़ा लना इंदल्लाह या वजीहान इंदल्लाह इश्फ़ा लना इंदल्लाह। मोमिनीन किराम, मोमिनात और जितने भी भाई बहन और जितने भी मुहिब्बान अहले बैत शिरकत कर रहे हैं प्रोग्राम में, अपने दिल ही दिल में खुदावंद आलम से दुआएं मांग लीजिए। खुसूसन एक दूसरे के लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा। जिन्होंने इस प्रोग्राम में इज्तिमा से दुआ कहा है सभी मोमिनीन के लिए, सरासर नेपाल, पूरे नेपाल में जितने भी मोमिनीन परेशान हैं, हिंदुस्तान में या दीगर ममालिक से जिन्होंने इज्तिमा से दुआ कहा है और प्रोग्राम में शरीक हो रहे हैं, सबके मासूमीन की बख्शिश के लिए दुआ ज़रूर तलब कर लीजिएगा। या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या रहमान या रहीम या मुक़ल्लिबल क़ुलूब, पाक परवरदिगार बिहक़्क़ि मुहम्मद व आले मुहम्मद इस क़लील सी इबादत को कबूल फरमा।
میرے معبود 14 معصومین علیہم کا ہم واسطہ دے کر دعائے توسل پڑھ رہے ہیں۔ اے میرے معبود، اس دعا کے صدقے میں جتنے بھی مومنین پریشان حال ہیں اس دنیا میں، جتنی بھی بشریت، جتنی بھی انسانیت پریشان ہے، خصوصاً اس بیماری سے سب کو نجات عنایت فرما۔ میرے معبود، بہت سے گھر اجڑ گئے ہیں، بہت سے بچے یتیم ہو گئے ہیں، اس بیماری میں بہت سے مومنین اس دنیا سے گزر گئے ہیں۔ میرے معبود، جتنے مومنین گزر چکے ہیں ان کے قبروں میں میرے معبود رحمت کی بارش فرما، ان کو جوار ائمہ میں جگہ عنایت فرما، ان کو غریق رحمت فرما، اور جو زندہ ہیں میرے معبود ان کو صحیح سلامتی اور تندرستی عنایت فرما۔ میرے معبود، جتنے بھی مومنین اس دنیا میں ہیں، محبان اہل بیت، بلکہ تمام بشریت کو اس بیماری سے، اس وبا سے نجات عنایت فرما، بے حق حضرت امام حسین، بے حق شہیدان کربلا، اور جن کے مرحومین میرے معبود اب اس دنیا میں نہیں ہے اور چلے گئے ہیں ان کے سامنے سے، کچھ ہی دن کے اندر میرے معبود گھر سے جنازہ اٹھا ہے۔ اے میرے معبود، ان کے مرحومین کی مغفرت فرما۔ یا سادتی و موالی انی توجہت بکم ائمتی وعدتی لیوم فقری وحاجتی الی اللہ وتوسلت بكم إلى الله واستشفعت بكم إلى الله فاشفعوا لي عند الله وانقذوني من ذنوبي عند الله فإنكم وسيلتي إلى الله وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله فكونوا عند الله رجائي يا سادتي يا أولياء الله صلى الله عليهم أجمعين ولعن الله أعداء الله ظالمين من الأولين والآخرين آمین یا رب العالمین۔ مومنین کرام، شب شہادت حضرت حمزہ سید الشہداء ہے، لہٰذا میں جناب سہیل حسینی سے درخواست کروں گا کہ وہ ایک نوحہ پڑھیں تاکہ ہم سید الشہداء حضرت حمزہ علیہ السلام کو آج کی شب میں تسلیت بھی عرض کر سکیں۔